का यही फैसला था कि 1971 में उसी सहारावर्दी साहब के एक दस्ते रास्त ने उस स्टेट के लफ्ज को फिर स्टेट्स का लफ्ज बनाकर मशरकी हिस्से को हमसे अलहदा कर दिया और वो बांग्लादेश बना। बहुत से अवामिल हैं। उसमें एक बात यह है कि हमारा जो 56 का आईन बनाया गया, उस 56 के आईन में एक नाइंसाफी मशरकी पाकिस्तान के साथ हुई। उनकी आबादी अक्सरियती आबादी थी, लेकिन हमारे उस वक्त के अकाबरीन ने यह फैसला किया कि मशरकी पाकिस्तान और मगरबी पाकिस्तान के वोट बराबर होंगे, कि एक आदमी का एक वोट का जो सूल है वो उनके खिलाफ इस्तेमाल किया और वहां पर एक बुनियादी मसला पैदा किया कि उनको हम एक आदमी को एक वोट के बराबर नहीं समझते। उसकी फिर आगे मामला चलता रहा। तो ये जो किसी का एक वोट है और किसी का एक वोट नहीं है, ये भी एक अजीब ही मसला था जिसका दानिश के साथ कोई ताल्लुक नहीं। तो ये इस लिहाज से जमहूरियत की नफी थी और जमहूरियत की नफी होती रही है और अब तक होती जा रही है। इसलिए हम आते हैं, अस्करी दौर में आते हैं और अस्करी दौर में ऐलान होता है कि जमहूरियत बहाल की जाएगी और फिर एक तवील अबूरी दौर से हम गुजरते हैं। आजकल भी हम जमहूरियत के सफर की तरफ एक अबूरी दौर से गुजर रहे हैं। अब ये हम पर है कि वो फिर वापस अस्करियत की तरफ चला जाएगा या हम जमहूरियत को मुस्तहकम करने में कामयाब होंगे। ये पाकिस्तान के अवाम का हक भी है और फर्ज भी है कि वो आवाज अपनी उठाएं और जमहूरियत के हक में उठाएं और सूबाई हुकूक के हक में उठाएं, तो फिर हम वफाकी भी बन सकते हैं और जमहूरी भी बन सकते हैं। पार्लिमानी निजाम बज़ाहिर तो बरसरे इक़्तिदार है, अब उसको फाल बनाने का क्या तरीका है? हमारे यहां अफसोस यह है कि न सिर्फ वो लोग जो कि हुकूमत के साथ देते हैं, बल्कि जो लोग हुकूमत की मुखालफत भी करते हैं, वो दोनों ही मनफी किरदार अदा करते हैं। जब पार्लियामेंट बरसरे इक़्तिदार आती है या बन जाती है, उसकी तश्कील हो जाती है, तो फिर उसके लिए सिर्फ ये करना कि वहां डेस्क बजाना और वॉकआउट करना, डेस्क बजाना और वॉकआउट करना, तो ये मौका देते हैं उन लोगों को जो कि जमहूरियत को नहीं चलने देना चाहते। अगर अपोजिशन पार्लियामेंट में बैठकर वहां अपनी आवाज उठाए और वहां जिस चीज पे इतराज है उसको रिकॉर्ड पे पार्लियामेंट के लाए और उसको फाल बनाने की कोशिश करे। हम एक तरफ तो कहते हैं कि फैसले पार्लियामेंट में होने चाहिए और दूसरी तरफ पार्लियामेंट से वॉकआउट कर जाते हैं। आप वॉकआउट करेंगे तो आप फिर उसके बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे, बाहर प्रेस कॉन्फ्रेंस करने की बजाय पार्लियामेंट के अंदर अपने ख्यालात का इजहार करो, तब पार्लियामेंट मुस्तहकम होगी, वरना पार्लियामेंट कमजोर होगी। इस्लाम को पाकिस्तान में कोई खतरा नहीं है। हिंदुस्तान में इस्लाम को खतरा था क्योंकि अकलियत के हुकूक का एहतराम नहीं होता था और 47 के इंतखाबात के बाद कायदे आजम ने, जैसे डॉक्टर साहब ने फरमाया, उनके ज़हन पे ये बात नक्श हो गई थी कि हमें इनसे अलहदा होकर ही आजादी मिल सकती है। लेकिन पाकिस्तान में माशाअल्लाह आज का जलसा ये देख लीजिए, ये तंजीम इस्लामी पाकिस्तान में काम कर रही है, बेशुमार और इस्लाम के नाम पर तंजीमें भी हैं, अंदारे भी हैं जो कि काम कर रहे हैं और लोगों की खिदमत कर रहे हैं। ज़ल्ज़ला आया तो इस्लामी तंजीमों ने अवाम की खिदमत में
ایک بہت ہی اعلیٰ کردار ادا کیا اور میں ان کو خراج عقیدت پیش کرتا ہوں. تو اس لیے اسلامی اقدار میرے خیال میں پاکستان میں فروغ پا رہی ہیں، اگرچہ دوسرے ملکوں کے دوسری تہذیبوں کے اثرات ہمارے اوپر آ رہے ہیں، لیکن اگر ہم اپنے آپ کو مضبوط رکھیں اور اپنے اصولوں پر قائم رہیں تو میرا یقین ہے کہ پاکستان جو ہے اس میں اسلامی اقدار کو دوسرے یلغار سے کوئی خطرہ نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ عوام اس کو قبول نہیں کرتی، اکثریت قبول نہیں کرتی. ایک برگر جنریشن ہے، تھوڑے سے لوگ ہیں جو اس طرف چل پڑے ہیں، لیکن ان کی پاکستان کے عوام کے سامنے کوئی حیثیت نہیں ہوگی. ہماری ملک میں آج کل اقتصادی ترقی ہو رہی ہے، لیکن مجھے ایک بات کہنا میں ضروری سمجھتا ہوں کہ اقتصادی آزادی کا مطلب ہے کہ پاکستان کے وسائل پر پاکستان کا اختیار ہو. یہ بات درست ہے کہ حکومت ہر چیز کی مناپلی نہیں ہونی چاہیے، کاروبار عوام کو کرنا چاہیے، لوگوں کو کرنا چاہیے، پرائیویٹ سیکٹر کو کرنا چاہیے، لیکن تعلیم، صحت، سماجی انصاف، اس میں حکومت اپنی ذمہ داری سے دستبردار نہیں ہو سکتی اور اس کو نہیں ہونا چاہیے. ہم نہ تو مادر پدر آزاد کیپٹلزم چاہتے ہیں، نہ ہم بالکل ریاستی بالادستی اور کنٹرول چاہتے ہیں. ہمیں ایک مشترکہ نظام چلانا چاہیے جس میں بنیادی ذمہ داری حکومت کی ہو کہ ایسا ماحول پیدا کرے جس میں عوام آزادی سے کاروبار کر سکیں، لیکن نجی کاروبار جو ہے اس کو بھی فروغ دینے کا موقع ملنا چاہیے. اب یہ جو ہم اپنے قومی وسائل بیچ رہے ہیں، اس میں احتیاط کرنے کی ضرورت ہے. احتیاط یہ کرنی چاہیے کہ جو ہمارے ادارے نفع کما رہے ہیں وہ اگر ہم غیر ملکیوں کے ہاتھوں بیچ دیں گے تو پھر ملک میں آزادی کا تصور جو ہے وہ شراب کی طرف چلے گا، حقیقت کی طرف نہیں چلے گا. اس لیے اگر غیر ملکی آ کر ہمارے ملک میں سرمایہ کاری کرنا چاہتے ہیں تو وہ نئی صنعتیں لائیں، اس کے ساتھ نئی ٹیکنالوجی لائیں جو ہمارے لوگوں کو سکھائیں، تو ہمیں قبول کرنا چاہیے. لیکن جو بنی ہوئی صنعتیں ہیں ان کو فروخت کر کے اپنے گھر کا سامان بیچ کر لاوارث بننے کا طریقہ کار جو ہے اس پہ نظر ثانی کی ضرورت ہے. ہماری اقتصادی آزادی جو ہے وہ بہت اہم ہے. جب پاکستان بنا تھا تو جناب فیض احمد فیض نے فرمایا تھا، یہ داغدار اجالا، یہ شب گزیدہ سحر، وہ انتظار تھا جس کا یہ وہ سحر تو نہیں. آزادی تو ملی، لیکن جیسا میں نے کہا ہمارے ملک کا اندرونی سیاسی اقتدار ان لوگوں کے پاس، اس اسٹیبلشمنٹ کے پاس جو انگریز کے طرز حکومت کے لیے تشکیل دی گئی تھی،